हिंदू मज़हब का बानी। हिंदू मज़हब का बानी, देखो मैं पहले बता चुका हूँ ना, चाहे हिंदू मज़हब की किताबें हो या हिंदू मज़हब की बानी हो, इनके बारे में पता नहीं चलता कि कौन इस किताब का बानी है, कौन इस मज़हब का जो है ना वो बानी है, क्योंकि इनके यहाँ तारीख़ नहीं है। यानी जिस तरह ये ख़ुद कहते थे ना कि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि जो चीन के लोग या अरब के लोग जिस तरह तारीख़दान थे, हमारे हिंदू लोग इस तरह तारीख़ ही नहीं थी, उन्होंने तारीख़ को महफूज नहीं किया। हाँ, इतनी सी बात है कि ये कहते सीना दर सीना जो है ना, नकल दर नकल इसी तरह ये चला आ रहा, और हमने यही कहा कि इस मज़हब का बानी ये है और इस किताब का बानी वो ये है। ठीक है, तो इनके बारे में ये कहा जाता है। ये तो हिंदू का मज़हब का बानी में खुलासा ये, अगर आपसे पूछे ना तो आपने यही कहना है कि हिंदू मज़हब का बानी के बारे में ये तस्वर ये पाया जाता है हिंदू मज़हब में। ठीक है, उससे पहले हमने जो पढ़ा था कि मज़ाहब कैसे वजूद में आते हैं, बुतों की पूजा पाठ कैसी शुरू हुई, इनके असबाब वगैरह क्या थे। फिर हमने कहा कि हिंदू मज़हब क्या है, आर्या कौम, आर्या की वजह, तस्मिया वगैरह वगैरह। अब नीचे आ जाए हिंदू मज़हब की तारीख़ी किताबों की हैसियत, इनकी किताबें कौन कौन सी है। तो देखो इनकी मुख्तलिफ जो है ना वो किताबें हैं, उनमें धर्म शास्त्र भी है, और उनमें रामायण भी है, महाभारत भी है वगैरह वगैरह ये सारे, और इन वेद भी है। अब वेद में क्या था, और फिर इनमें आपस में जो ज़ाती इख्तिलाफात थे, जो चार ग्रोह थे जिसमें ब्राह्मण था और कुश्तरी और इस तरह वीश और शूदर ये थे। तो हिंदू मज़हब की जो तारीख़ी किताबों की हैसियत है ना, तारीख़ी किताबों की है, ये भी मैं आपको इनका खुलासा आपको बता दूँ। इनका खुलासा भी ये कि इनके मुसन्निफिन के बारे में कुछ पता नहीं चलता कि इनके सवानिह उम्री क्या है, और इनके जो किताब है इनके मुसन्निफिन कौन है वगैरह वगैरह। और इनकी इस तरह जो हकीकी इनके जो बुनियादी अकायद हैं उन्हें भी काफ़ी इख्तिलाफ जो है ना वो पाया जाता है कि इनके बुनियादी अकायद वगैरह क्या है। तो इन किताबों के बारे में कुछ भी आज तक पता ना चला कि इनके असल मुसन्निफिन वो कौन है और किन्होंने ये किताबें जो है ना वो लिखी है। ये तो हिंदू मज़हब की तारीख़ की तो उनकी हैसियत है, इसी तरह है। ठीक है, यानी हिंदू ने अपनी कदीम रवायात को महफूज रखने के तारीख़ी कुतुब की तरफ भी तवज्जो की, लेकिन हिंदू मज़हब की बानी की तरह इसके मुसन्निफी भी नामालूम है। वही वाली बात है जो मैंने क्या कर दिया, बता दिया। ठीक है, नीचे आप देखिए किताबों के नाम क्या थे? किताबों के नाम जैसे वो नीचे आ भी रहे, लेकिन मैं बताऊँ, रामायण है, महाभारत है, भगवद गीता है, उपनिषद है, और इस तरह वेद है, अतर्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, ये सारे ये किताबें जो है ना, कुछ इसमें शास्त्र भी है जो इनके मजहबी और कवानीनी कुतुब है, वो भी इस तरह है। फिर उनके कुछ नज़रियात है, जो जैसे हमऔस्ती का नज़रिया है, तनासुख का नज़रिया है, आवोगान जो चक्कर जिसको कहते हैं ये नज़रिया है, ये भी है। और इस तरह इनके जो चार ज़ात होते हैं, चार ज़ातों के अलग अलग जो है ना वो काम होते हैं कि शूदर का क्या काम है, कुश्तरी का क्या काम है, वीश का क्या काम है, ब्राह्मण का क्या क्या काम है। फिर इनके यहाँ नीचे हम पढ़ेंगे तो इनके यहाँ खुदाओं का तस्वुर जो आजकल त्रिमूर्ति कहा जाता है, जो तीन खुदाओं का तस्वुर है, एक है ब्रह्मा है, एक है ब्रह्मा है, दूसरा है विष्णु है, और तीसरा है शिव है। ब्रह्मा की बीवी भी है, उसने बीवी का नाम जो है ना वो सरस्वती है, और शिव की बीवी का नाम जो है ना वो काली देव है, और विष्णु की जो बीवी है वो जो है ना लक्ष्मी है। तो ये इनके खुदा भी हैं। और फिर इनकी आपस बाद में जब हम पढ़ेंगे ना तो ये जो ये कहते हैं कि भगवान के अवतार है, जैसे मिसाल कृष्ण जी महाराज थे, तो ये उनके भगवान के अवतार में से, यानी इसका मतलब ये है कि खुदा इंसानी शक्ल भी इख्तियार कर लेता है। यहाँ तक इन्होंने कहा कि भगवान किचवे में, खरगोश में, सांप में भी क्या होता है, अपनी शक्ल इख्तियार कर लेता है। और 9 रूप में अभी तक भगवान का ज़ुहूर हुआ है। भगवान जिसको हम खुदा कहते हैं, 9 रूप में इनका क्या हुआ है, ज़ुहूर हुआ है। तो ये सारा हम अभी पढ़ेंगे। तो अभी तक जो मैंने पढ़ा कि हिंदू का जो मुश्तरका ये जो हिंदू की तारीख़ी किताबों की हैसियत है वो यही है। ठीक है, इसकी बानी का कोई पता अता वो नहीं चलता। ये तो ऐसी हो। दूसरी बात, नीचे आप देखिए कि हिंदू का एक मुश्तरका अकीदा है। देखो, अगर आपसे ये पूछा जाए ना कि हिंदू का मुश्तरका अकीदा क्या है, ये जो हिंदू का मुश्तरका अकीदा है ना, इसमें एक है ये जिसको हम तनासुख भी कहते हैं, हुलूल, आवगान, जोनी चक्कर। क्या मतलब है इसका, तनासुख का क्या? अगर आपसे पूछे इंटरव्यू में कि तनासुख जो हिंदू मज़हब का एक अहम हिस्सा है, इसका मतलब क्या है। देखो, तनासुख का मतलब है बार बार जन्म लेना। क्या मतलब है इसका, बार बार जन्म लेना, यानी अपनी नेक अमाल और बुरे अमाल की वजह से बार बार जन्म लेना को क्या कहा जाता है, तनासुख कहा जाता है। और यही वो चीज़ है कि इनके यहाँ, यानी कि हिंदू के यहाँ
آخرت کا تصور بھی نہیں پایا جاتا۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر مثال یہاں پر کوئی دنیا میں کوئی اچھا کام کر جائے اور وہ مر جائے تو وہ مرتا نہیں ہے، وہ اگلے جنم اسی دنیا میں اختیار کر جاتا ہے اور وہ اگلے جنم میں کسی اچھی روپ میں ظاہر ہوگا۔ یہ کیا ہے؟ اچھی بندی کی وہ تناسخ کی حالت ہے۔ اور جو برا آدمی ہوتا ہے، مثال کوئی چوری کر کے مارا گیا یا کوئی ہمیشہ چوری کرتا رہا تو وہ ہندو تھا، وہ جب مر جاتا ہے تو وہ اسی دنیا میں جب اگلا جنم لیتا ہے تو وہ چوہی کی شکل میں پیدا ہوگا۔ کس کی شکل میں ہوگا؟ چوہی کی شکل میں۔ تو یہ ہندو کا ایک ایسا عقیدہ ہے۔ وہ کہتے ہیں نا، یہ جو ہم دنیا میں چوہا بھی دیکھتے ہیں، سانپ بھی دیکھتے ہیں، کچھوے بھی دیکھتے ہیں، خرگوش بھی دیکھتے ہیں، گائے بھی دیکھتے ہیں، یہ جتنی بھی ہم دیکھتے ہیں مظاہر میں، یہ کہتے ہیں یہ سارے کے سارے پہلے انسان تھے، یہ اپنی گناہوں کی وجہ سے اپنی شکل تبدیل کر چکے ہیں تناسخ کی وجہ سے۔ میری بات سمجھ آ رہی ہے؟ یہ کیا ہے؟ یہ اپنی شکل جو ہے نا وہ مسخ کی چکی ہوں تناسخ کی وجہ سے، انہوں نے دوسرا روپ جو ہے نا وہ اختیار کر لیا ہے۔ یہ آپ کو جب جنگلوں میں سانپ نظر آتے تو کہتے ہیں یہ پہلے انسان تھے، یہ جو چوہے ہمیں نظر آتے گھروں میں باہر میں، کہتے ہیں یہ پہلے انسان تھے لیکن یہ پچھلے جنموں میں چوری ہوا کرتے تھے، لہٰذا جب مر گئے تو دوسرا جنم جب انہوں نے لے لیا تو یہ بھی ابھی کیا ہے؟ یہ چوہا ہے۔ تو یہ ان کے ہاں مشترک عقیدوں میں ایک تناسخ کا عقیدہ پایا جاتا ہے۔ سمجھ آ گیا نا تناسخ کا عقیدہ؟ تناسخ، آوگان، جونی چکر۔ جی سر یہ لوگ تو ان کا تو پتہ ہے نا کہ مطلب 17 تو قبل مسیح سے پہلے تو ان کا تو کوئی تصور ہی نہیں تھا۔ ہاں تو سر یہ نہیں سوچتے کہ اس سے پہلے جو چوہے لوگ تھے تو وہ کیا تھے؟ دیکھو ہم بھی یہی کہتے ہیں نا، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ کہتے ہم اس سے پہلے تھے ہی نہیں، ان کا یہ نہیں ہے، لیکن یہ کہتا ہے اس مذہب کا جب ظہور ہوا ہے نا، ایک مذہب کی شکل اختیار کر گیا ہے۔ سمجھ آ رہے ہیں نا؟ ان کے ہاں یہ ہے کہ جب یہ مذہب کا، جس طرح ہم کہتے ہیں نا اسلام ہے، یا مثال کے طور پر ہم کہتے ہیں احناف کا جو مسلک ہے، احناف کی جو کتابوں کی جو تدوین ہوئی ہے، تو تدوین تو بعد میں ہوئی ہے نا۔ یہ کتاب آپ دیکھو، یہ شرح الوقایہ ہے یا کنز الدقائق ہے یا قدوری ہے یا ہدایہ ہے، یہ تو بعد میں تدوین ہوئی، لیکن اس سے پہلے بھی فقہ حنفی تو موجود تھا لیکن وہ منتشر تھا۔ ٹھیک ہے، تو ان کے ہاں بھی یہ کہتے ہیں، ان کے ذہنوں میں اور ان کا عقیدہ یہ کہ سب سے پہلے سارا کچھ اسی طرح ہوتا تھا، کہ جتنے بھی یہ جو جانور ہے، حشرات ہے وغیرہ وغیرہ ہے، یہ تناسخ کی وجہ سے اپنا حلیہ جو ہے ان کا چینج ہو گیا ہے۔ یہ بعد میں جب یہ کہتے ہیں کہ 1700 قبل مسیح یا 1200 قبل مسیح کے درمیان میں اس کا وجود جو آیا ہے نا، مثال وہیں سے یہ نظریات کتابی شکل میں وغیرہ یہ ہو گئی ہے۔ یہ ہم بعد میں پڑھیں گے بھی نا کہ یہ جو اپنشد ہے اور اس طرح وید ہے وغیرہ وغیرہ، ان کتابوں کی تصنیف کا زمانہ کون سا ہے، تو وہ پر ہم اسی میں پڑھیں گے کہ تصنیف کا زمانہ یہ ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن ہمارے مسلمانوں کی طرف سے یہ اعتراض کیا جاتا ہے نا ان پر بھی، کہ اگر آپ کہتے ہو کہ یہ جو ان کے تناسخ کی وجہ سے یہ لوگ کیا ہو گئے ہیں، چوہا بلی کبوتر بن گئے ہیں، تو ہمیں تو سائنس بھی یہی کہتا ہے کہ انسان سے پہلے، انسان کی پیدائش سے پہلے بھی اس دنیا میں کیا تھا؟ یہ ایک مادہ تھا، اور یہ زمین اس طرح، جنگل بھی ہوا کرتے تھے، اور یہ کچھ پرندے وغیرہ بھی تھے جو انسان کی تخلیق سے پہلے پیدا ہو گئی تھی۔ تو پھر ہم اس پہ سوال کرتے ہیں کہ جب تک اس وقت انسان پیدا ہی نہیں ہوا تھا تو ان چیزوں کا وجود کہاں سے آ گیا تھا؟ اس وقت جو کبوتر تھے یا اس وقت جو کوے تھے یا اس وقت مثال جو اور چیزیں تھیں، ان کا وجود کس تناسخ کی بنیاد پر جو ہے نا انہوں نے وجود لیا تھا؟ سمجھ آ رہی میری بات؟ تو یہ ان کا ویسے چونکہ کفری عقیدہ ہے، اس لیے ان کی کوئی سر و پیر بھی جو ہے نا وہ نہیں